अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान इंफॉर्मेशन विद नवीद पे। और आज हम बात करने जा रहे हैं पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान के बारे में कि पार्लियामेंट है क्या। और जो पाकिस्तान के अंदर अब आप जानते हैं 1973 का आइन राइज है, और इस आइन के तहत पाकिस्तान का जो पार्लियामेंट है वो दो हाउसेज पे मुश्तमिल है, लोअर एंड अपर हाउस, जिसे हम नेशनल असम्बली और सेनेट कहते हैं। और वैसे इसमें जो क्या है वो प्रेसिडेंट भी शामिल होता है, जिसकी हम अगली वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें जी कि इसको बाई कैमरा सिस्टम भी कहते हैं, लोअर हाउस एंड अपर हाउस को, यानी कि नेशनल असेंबली और सेनेट को। इस वीडियो में हम इनकी तकसीम बयान करेंगे कि ये इसकी सीटें पाकिस्तान के अंदर किस तरह तकसीम होती हैं, इनकी कुल तादाद क्या है। तो नेशनल असेंबली के जो मेंबर्स होते हैं उनको MNA कहा जाता है, और ये होता है जी पीपल की रिप्रेजेंटेशन करते हैं। डायरेक्ट वोट लेके एक MNA अवाम से लेके नेशनल असेंबली में जाता है। ये डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, यानी कि पब्लिक जाती है, वोट करती है और एक MNA सिलेक्ट होता है। तो पाकिस्तान की जो नेशनल असेंबली है, इसकी कुल जो क्या है वो इस वक्त 336 नशिस्तें हैं। पहले 342 थी, और आईनी तरमीम के बाद जब फाटा KP का हिस्सा बना तो उसकी 8 नशिस्तें ख़त्म हो, 6 जो भी थी 8 नशिस्तें वो ख़त्म हुई, और वो अब उसकी जो क्या है वो नेशनल असेंबली की 336 नशिस्तें हैं। अब इनकी जो तकसीम है वो कुछ इस तरह से है कि 266 जनरल नशिस्तें हैं, यानी कि 266 नशिस्तें जो क्या हैं वो आबादी के तनासब से वो हल्के बनेंगे, और 266 नशिस्तों पर इंतखाब होगा, और 266 लोग डायरेक्ट लोगों से वोट लेकर नेशनल असेंबली के अंदर जाकर पहुंचेंगे। और जो इसमें 60 नशिस्तें हैं वो ख़वातीन के लिए मखसूस हैं, यानी कि 60 जो भी पार्टी इस 266 में से जिस तनासब के तहत वो नशिस्तें लेगी, उसी तनासब के तहत और उनको ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें दी जाएंगी। ख़वातीन की वो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो उन्हें मिल जाएंगी। और इसके साथ साथ अगर जो बाकी 10 नशिस्तें हैं वो होती हैं अक़लियती, यानी कि जो माइनॉरिटी कोटा है, माइनॉरिटी सीट्स हैं, जिस तरह की हिंदू बिरादरी है और दीगर सिख पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटीज़ है, उनकी 10 नशिस्तें होती हैं जो कि जनरल नशिस्तों में जीतने वाली पार्टीज़ को दी जाती हैं, जिस तनासब के ऊपर वो जीतती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी PTI पाकिस्तान की तरफ जो कि लीडिंग पार्टीज़ हैं, PTI है, नून लीग है, पीपल्स पार्टी है। तो जिस कदर 266 में से वो जो तनासब के साथ जीत के आएंगी, उसी इस तनासब के तहत उन 60 और 10 में से इन्हें कुल 70 नशिस्तों में से उनको उनका हिस्सा दे दिया जाएगा। और जो नेशनल असेंबली का जो कस्टोडियन होता है उसे हम स्पीकर कहते हैं, और इस वक्त जो स्पीकर मौजूद हैं वो राजा अयाज सरदार अयाज सादिक साहब हैं, और ये इस वक्त जो कि 23वें स्पीकर हैं नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान के। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली है उसकी जो आइन के तहत मुद्दत है वो 5 साल है। और बदकिस्मती के साथ कई जो असम्बलियाँ हैं वो यानी कि अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाती, और ये सारे का सारा पाकिस्तान के शुरू होने से लेकर ये काम चलता रहा है। उसके बाद ये नेशनल असम्बली जो कि है वो पार्लियामेंट का लोअर हाउस है। उसके बाद ये हम चलते हैं अपर हाउस की तरफ, जिसे हम सेनेट कहते हैं, सेनेट ऑफ पाकिस्तान। इसके जो मेंबर्स होते हैं उन्हें सेंटर कहा जाता है। सेनेट की जो मुद्दत एक सेंटर की मुद्दत होती है वो 6 साल होती है। और क्या आप जानते हैं कि जो सेनेट है वो मुसलसल वर्किंग में रहता है, क्योंकि इनके जो आधे अरकान हैं वो हर 3 साल बाद रिटायर होते रहते हैं। यानी कि एक मेंबर मुंतखब हुआ है 6 साल के लिए, तो जो उससे पहले 3 साल वो यानी कि आधी मुद्दत के बाद हर 3 साल बाद आधे जो अरकान है वो ख़त्म रिटायर हो जाते हैं, उन जगह पे नए आते। तो यूँ जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है वो मुसलसल वर्किंग में रहता है। और जो सेनेट है ये दिया जाता है, इसे कहते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। ये यानी कि जो फेडरल इकाइयाँ होती हैं, यानी कि फेडरल यूनिट्स होते हैं, उनकी नुमाइंदगी करता है ये फेडरेशन के अंदर। जिस तरह के पाकिस्तान के 4 सूबे हैं और उनकी ये नुमाइंदगी करता है सेनेट ऑफ पाकिस्तान। इसके अंदर इक्वल सीट्स दी जाती हैं हर इकाई को, हर सूबे को, हर स्टेट को। अगर हम मिल पाकिस्तान की बात करें तो हर सूबे को बराबर बराबर सीट्स दी जाती हैं। इस वक्त जो अगर हम सेनेट ऑफ पाकिस्तान की बात करें, टोटल 96 नशिस्तें हैं, 96 सीट्स इन सेनेट ऑफ पाकिस्तान। और इनकी जो तकसीम है वो कुछ यूँ है कि हर सूबे को 23 सीटें हैं। 23 जो नशिस्तें हैं वो हर सूबे के पास मौजूद हैं। और जो 4 नशिस्तें हैं वो विफाक की हैं, यानी कि इस्लामाबाद की हैं। इनकी जो तकसीम है वो कुछ इस तरह की है कि हर सूबे में
جو کہ ہے وہ 14 جنرل نشستیں ہوتی ہیں، یعنی کہ 14 جنرل جو سیٹس ہیں وہ یعنی کہ انڈائریکٹ اس کا الیکشن ہوتا ہے، اور ممبر آف پارلیمنٹ یعنی کہ صوبائی اسمبلیوں کے ممبرز اور نیشنل اسمبلی کے یعنی کہ اسلام آباد کے جو لوگ ہیں وہ آپس میں کرتے ہیں، منتخب کرتے ہیں سینیٹرز کو۔ تو 14 جنرل نشستیں ہوتی ہیں، اور اس کے اندر پھر 14 نشستوں کے بعد 4 جو کہ وہ خواتین سیٹس ہوتی ہیں، اور 4 ٹیکنوکریٹ اور علماء سیٹ ہوتی ہیں، یعنی کہ علماء اکرام اور جو مختلف فیلڈ کے ماہرین ہوتے ہیں ان کو ٹیکنوکریٹس کہا جاتا ہے، ان کی ہوتی ہے، اور ایک جو کہ ہوتی ہے وہ مائنورٹی سیٹ ہوتی ہے، جو کل ایک صوبے کے پاس 23 نشستیں ہوتی ہیں۔ اور اگر ہم اسلام آباد کی طرف جائیں تو ان کی 2 جنرل سیٹس ہیں، اور ایک ایک ٹیکنوکریٹ اور علماء، اور ایک سیٹ جو کہ ہے وہ خواتین کے لیے مخصوص ہے۔ اور اگر ہم ان کی بات کریں کہ یہ سینیٹر منتخب کیسے ہوتے ہیں، اب اگر ہم صوبائی اسمبلیوں کی طرف جائیں تو کیونکہ ہر صوبائی اسمبلی کو 23 سیٹس ہیں، اور اس میں سے 14 جنرل نشستیں ہیں۔ اب 14 جنرل نشستوں کو ہم جو کہ وہ صوبائی اسمبلی جو کہ ہے، فرض کر لیں بلوچستان کی جو پاکستان کی اسمبلی ہے وہ سب سے چھوٹی اسمبلی ہے، کیونکہ ان کی 65 نشستیں ہیں ایم پی ایز کی، یعنی کہ ممبر آف پروفیشنل اسمبلی، وہ 65 ہوتے ہیں۔ تو 65 کو ہم تقسیم کریں گے 14 پہ، تو اس کا جو ریشو نکلتی ہے 4.6 کے آس پاس۔ تو یعنی کہ ہر یعنی کہ جو بھی ایک سینٹر بنے گا اس کو 5 ووٹ درکار ہو گئے، یعنی کہ اب یہ پوائنٹس میں آ رہی ہے، تو یہ ایڈجسٹمنٹ کے تھرو اس کو حل کیا جاتا ہے۔ یہ بہت ہی پیچیدہ فارمولہ ہے، آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ 5 ووٹ جو کہ ایک سینٹر لے لے گا، وہ ایسے سمجھ لوگوں خود کو سینٹر تسلیم کر سکتا ہے۔ اور اگر ہم دوسری طرف جائیں تو سب سے بڑی اسمبلی جو کہ ہے وہ پنجاب کی ہے، تو سیٹیں ان کے پاس بھی 14 جنرل ہیں بلوچستان کے پاس، اور جو پنجاب ہے ان کے پاس سیٹیں 14 ہی ہیں، لیکن ان کی جو کیونکہ ممبر آف پروونشنل اسمبلی زیادہ ہے، ان کے جو پنجاب کے ممبر آف پروونشنل اسمبلی ہیں ان کی کل تعداد 371 ہے۔ تو اب جو کیا ہے وہ 371 تقسیم ہوگا 14 پہ، تو اس کا جو جواب نکلتا ہے 26.5 کے 6 کے لگ بھگ۔ تو یعنی کہ پنجاب کے اندر ایک سینٹر بننے کے لیے 27 ووٹ درکار ہوتے ہیں، یعنی کہ اور باقی جو کہ یہی فارمولہ سندھ اور کے پی کے اوپر بھی اپلائی ہوتا ہے، یعنی کہ ان کی جو کل سیٹس ہوتی ہیں ان کو تقسیم کر دیا جاتا ہے 14 کے اوپر، اور اس کا جو آنسر ہوتا ہے وہ ایک صوبے کو، اگر اس کی جو کچھ میں پوائنٹس کی نکلتی ہے ریشو، تو یہ جو کیا وہ بعد میں ایڈجسٹمنٹ کے تھرو بہت ہی پیچیدہ فارمولہ، موٹا آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بلوچستان ہے اس میں 5 ووٹ درکار ہوتے ہیں، اور پنجاب کے اندر ایک سینیٹر کو 27 ووٹ درکار ہوتے ہیں سینٹ میں پہنچنے کے لیے۔ اور جو سینیٹر کا لیڈر آف دا ہاؤس ہے اسے چیئرمین سینٹ کہتے ہیں، وہ اس وقت ہیں جی راجہ یوسف رضا گیلانی صاحب، اور جو چیئرمین سینٹ ہوتا ہے وہ قائم مقام صدر پاکستان بھی ہوتا ہے، جب کسی وجہ سے صدر موجود نہیں ہوتا تو وہ کیا یعنی کہ قائم مقام صدر ہوتا ہے، صدر کے اختیارات اس کے پاس آ جاتے ہیں۔ تو کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی پہلی نیشنل اسمبلی، پہلی دستور ساز اسمبلی 10 اگست 1947 کو بنی تھی، اور اس کے پہلے جو کہ تھے پاکستان کی اسمبلی کے اسپیکر وہ مولوی تمیز الدین تھے، اور اس وقت جو اسمبلی کام کر رہی ہے وہ 16ویں اسمبلی ہے، اور اس کے جو اسپیکر ہیں 23ویں اسپیکر ہیں سردار ایاز صادق صاحب۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کرتے جائیں، اگر آپ کا اس ویڈیو کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور اس کا جو کہ جواب ہوگا اس سیریز کے اینڈ میں آپ کو دے دیا جائے گا۔ اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ ہماری پہلی ایپیسوڈ تھی، اس ایپیسوڈ کے اندر ہم نے پارلیمنٹ کو پورا کور کیا، اور اگلی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ پرائم منسٹر کیسے منتخب ہوتا ہے، اور پریزیڈنٹ کیسے منتخب ہوتا ہے، اور ان کے اختیارات کیا ہیں، اور ہم پریزیڈنٹ کی بھی بات ہی اسی کے اندر کریں گے، حالانکہ پریزیڈنٹ جو کہ ہے وہ اسی کا حصہ ہی ہوتا ہے۔ تو اس سے پہلے اس ویڈیو میں کچھ اصطلاحیں استعمال ہوئی ہیں، جس طرح فیڈریشن بائی کیمرل سسٹم، اس کے لیے کچھ ویڈیوز ہیں، آپ ان کو دیکھ لیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیوز کے اندر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔